मत वाचो। अभी जिक्र हो रहा था कि जिसने पर्दे में अपना कायम छुपा लिया वही खुदा, तो कायम के खिदमत में अभी अकीदत पेश करते हुए हमने अपने माशाल्लाह कलाम का आगाज कर रहा हूँ कि ये कायनात कभी की तमाम हो जाए। ये कायनात कभी की पर्देसाली में गौर कीजिएगा, ये कायनात कभी की तमाम हो जाती, कायम कयाम में कौन मकान तुझसे है का। वाह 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 वाह, बेशक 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 बेशक, ये कायनात कभी की तमाम हो जाती, कायम कयाम में कौन मकान तुझसे है कायम, तू भी था बनू हा में तहे चादर तक, तू भी था बनुहा में तहे चादर तदहीर, यानी के खुद हदीस के साथ तुझसे है। वाह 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 वाह, यानी के खुद हदीस के साथ तुझसे है कायम। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, देता है रिज़्क अब भी तेरे दर से मिल का ही। वाह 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 वाह, सबको मिल रहा है, कैसे मिल रहा है, लेता है रिज़्क अब भी तेरे दर से मीकाईल, तकमील सूरह हलता भी तुझसे है कायम। वाह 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 वाह, बेशक तकमील सूरह हलता भी तुझसे है कायम, और हैदर का जचा खाना है, हैदर का जचा खाना भी है तेरी विरासत। बेशक बेशक, हैदर का जचा खाना भी है तेरी विरासत, उस ला मकां का घर भी मकां तुझसे है कायम। वाह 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 वाह, हैदर का जचा खाना भी है तेरी विरासत, उस ला मकां का घर भी मकां तुझसे है कायम, है मौलदे हैदर का तू ही आखिरी वारिस, है मौलदे हैदर का तू ही आखिरी वारिस, बस इंतकाम खून खुदा तुझसे है कायम। वाह वाह, बेशक बेशक बेशक, इंतकाम खून खुदा तुझसे है कायम, और ज़हरा के दुश्मनों से तुझे लेना है बदला। बेशक बेशक, ज़हरा के दुश्मनों से तुझे लेना है बदला, तस्कीन कल्ब सैयदा बस तुझसे है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, कल्ब सैयदा बस तुझसे है। اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم، اللهم صل على محمد وعلى محمد। तवल्ला अपनी जगह मोतबर है ए वाइस, तवल्ला अपनी जगह मोतबर है ए वाइस, बिना तबर्रे के लेकिन शुरू नहीं। वाह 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 वाह, दलील पेश करने जा रहा हूँ, तवल्ला अपनी जगह मोतबर है वाहिद, बिना तबर्रे के लेकिन शुरू नहीं होता, तू किस तरह से भला इससे जा छुड़ाए, तू किस तरह से भला इससे जा छुड़ाएगा कि दीन ला इलाह के बिन शुरू नहीं। वाह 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 वाह, तो किस तरह से भला इससे जान छुड़ाएगा, दीन ला इलाह के बिन शुरू नहीं होता, और अदुए आले मोहम्मद पे जब तलक लानत, अदुए फातिमा जहरा पे जब तलक लानत, अदुए फातिमा जहरा पे जब तलक लानत, अगर ना डाल दूं तो दिन शुरू नहीं। अगर ना डाल दूं तो दिन शुरू नहीं होता, और फदक के चोरों पे जब तक ना भेज दूं लानत, बेशुमार जब तक ना भेज दूं लानत, जीस्त की जीस्त का एक सिन शुरू नहीं। वाह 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 वाह, एक सिन शुरू नहीं होता, और तौलीदे दुश्मने आले नबी का सिलसिला सुन लो, तौलीदे दुश्मने आले नबी का सिलसिला सुन लो, तौलीदे दुश्मने आले नबी का सिलसिला सुन लो, दखूल हजरत इबलीस बिन शुरू। सैयद क्या कह रहे, क्या कह रहे सैयद, जियो जियो सैयद। तौलीदे दुश्मने आले नबी का सिलसिला सुन लो, तौलीदे दुश्मने आले नबी का सिलसिला सुन लो, दखूल हजरत इबलीस बिन शुरू। वाह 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 वाह, सही बात है, वो हजरत हो सकते हैं या नहीं, वो बड़े हजरत जी हां सही है, जी हां जी हां सही, सिर्फ आपका हाजी सी खुशी में सही है। अल्लाह भाई भाई मिल जाए, اللهم صل على محمد وعلى محمد واجل فرجه ان شاء الله زیادہ تو یہ کروں گا کوشش کروں گا اتنی جلدی ما شاء اللہ کہ یہ نظم
कुछ लोगों ने सुनी है कुछ ने नहीं सुनी, तो इमाम ज़माना अलैहि सलाम की शान में ज़ुल्मत क्योंकि अब हमें ज़रूरत है कि इंतकाम पूरे खुदा लेने वाला اللہ آمین اللہم صل علی محمد و آل محمد واجل فرجہم سب مل کے میرے ساتھ آمین کہیے گا کہ ظلمت شب میں نور آفتاب مل جائے الہی آمین ظلمت شب میں نور آفتاب مل جائے ہمیں وہ بارش ام الکتاب الہی آمین ظلمت شب میں نور آفتاب مل جائے ہمیں وہ بارش ام الکتاب مل جائے ہمیں خدا سے ملے بس کی بدلہ ماں ہمیں خدا سے ملے بس یہ بدلہ ہے ماتم امام عصر ہمیں بے نقاب الہی آمین الہی آمین الہی آمین امام عصر ہمیں بے نقاب مل جائے اور ہے حق اسی کو کہ روئے وہ بنت زہرا ہے حق اسی کو کہ روئے وہ بنت زہرا کو کہ جس کی آنکھوں کو ذوق حجاب مل جائے جس کی آنکھوں کو ذوق حجاب مل جائے اور پھر سے جنت ہو خون آنکھوں کو پھر سے جنت ہو جنت کی لالچ پھر سے جنت ہو کیوں آنکھوں کو اے جن کو کربل کا خواب مل جائے واہ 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 کربل کا خواب مل جائے اور مریض بغض علی کس طرح سے ممکن ہے مریض بغض علی کس طرح سے ممکن ہے عبادتوں کا تجھے کچھ ثواب واہ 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 تجھے کچھ ثواب مل جائے اور چلے جو زیست درون صفے ادائے حسین چلے جو زیست درونِ صفِ عزائے حسین میرا امام مجھے ہم رکھا واہ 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 الہی آمین الہی آمین اللہم صلی علی محمد و آل محمد یہ دعا مجھے عطا کی ساتھ اس کا جواب بھی مولا نے عطا کیا کہ حجاب غیب اٹھنے جا رہا حجاب غیب یہ دعا کی ساتھ ہی اسی دن مجھے یہ عطا ہوئی ساتھ ہی اس کا جواب عطا ہوا کہ حجاب غیب اٹھنے جا رہا ہے حسرِ ابلیس حجاب غیب حجاب غائب اٹھنے جا رہا ہے قصر ابلیس گرنے جا رہا ہے منور ہوگی اس سے شمع ایمان منور ہوگی اس سے شمع ایمان نور سے کفر جلنے جا رہا ہے واہ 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 نور سے کفر جلنے جا رہا ہے قصاص خون خدا خود قائم قصاص خون خدا خود قائم حکم ربی سے لینے جا رہا ہے واہ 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 سبحان اللہ حکم ربی سے لینے جا رہا ہے اور بہت خوبصورت مجھے بہت ذاتی طور پر یہ شعر بہت پسند ہے مولا کی عطا مجھے بہت پسند ہے کہ ہر ایک مومن کامل کو مہدی بڑی بڑی عیدیاں لی ہوں گی آپ مگر ایسی عیدی قسمت والوں کا نصیب ہوتی ہے الہی قصاص خون خدا خود قائم حکم ربی سے لینے جا رہا ہے ہر ایک مومن کامل کو مہدی عیدی دید دینے جا رہا ہے واہ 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 ہر ایک مومن کامل کو مہدی عیدی دید اپنا دیدار عیدی دید دینے جا رہا ہے الہی آمین کہ یہ سب عیدی دید دینے جا رہا ہے اور خدا کے اذن سے مریم کا بیٹا خدا کے اذن سے مریم کا بیٹا امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل کے لیے کون سی دعا پڑھی جاتی ہے تاجیل کے لیے اسلام کی امام زمانہ کی بات نہیں تاجیل ظہور امام زمانہ کے لیے کون سی دعا پڑھی جاتی ہے خدا کے اذن سے مریم کا بیٹا دعائے فرج پڑھنے واہ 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 خدا کے حکم سے مریم کا بیٹا دعائے فرج پڑھنے جا رہا ہے اور قبول اس کی بھی عرضی ہو رہی ہے قبول اس کی بھی عرضی ہو رہی ہے قبول اس کی بھی عرضی ہو رہی ہے زیست مولا سے ملنے جا رہا ہے واہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ اللہم صل علی